कुरान ने कहा कि अल्लाह फरमाना इन्ना अतैना कल कौसर, हमने आपको कौसर अता कर दिया। अब फिर कुरान से पूछा जाए कि कौसर और जन्नत की मंजिल क्या है मोहम्मद के मुकाबिल, वो कुरान बताए कि क्या हौज है कौसर जो जन्नत का एक जुग है। अगर कौसर के माने वही है दरे अहले बैत और बाबे मदीनतुल इल्म से हट के जिन मुल्लाओं ने इल्म दरवाजे से हासिल नहीं किया बल्कि नकब जमी करके इल्म हासिल किया, उन हादिदों ने ये कहा कि यह हौज कौसर है कि जिससे सैराब किए जाएंगे रोजे कयामत, कयामत के प्यासे उम्मती, ये वो हौज कौसर है। तो आइए कौसर से पूछे, कुरान से पूछे कि कौसर जो जन्नत का एक जुज है तो कौसर और जन्नत की मंजिल मोहम्मद के और अहले बैत के आगे क्या है। वैसे बच्चों के तालिब हूँ जन्नत की मंजिल भाई सूरह हलाता ने इशारा किया, याद है कि नहीं याद है सूरह हलाता, सूरह तहल, सूरह इंसान के जो पांच लोगों के बारे में नाजिल हुआ वो सही है आयत को के आपका काबिल सूरह हलाता जो पांच लोगों के शान में नाजिल हुआ। अगर जहन में मालूम आज इस वक्त है और आप उसको मुहैया करें जरा सा रिमाइंड करें भाई सूरह हलाता के पंजतन और है और हदीस है कैसा और जो है कि नहीं है हरीफ के सामने कौन है सरदार अंबिया मौलाए कायनात सैयदाए रिसाए आलमीन जन्नत के दोनों शहजादे, ये हदीस के साथ जिसकी जाने नुज़ूल है इसमें आयत तफ़सील नाज़िल हुई इन्नमा युरीदुल्लाह वली आयत तफ़सील नाज़िल हुई, ये इसके पंजतन है। सूरह बहर के पंजतन कौन है मौलाए कायनात दोनों शहजादे चार तो वही है मगर पांचवा यहाँ कौन है, यहाँ पांचवा पैगंबर नहीं है बल्कि हजरत सहरा की करीब हमारी शहजादी हजरत फिरसा। मैं तवज्जो करा रही हूं आया तस्वीर में पैगंबर बाकी चार वही सूरह तीनों दिन वक्त इफ्तार हर एक का अपनी अपनी रोटी मिस्कीन और यतीम और असीर को दे देना, सुबह हलाता का नाजिल होना, ये सब तो आपको मालूम है ना भाई, तवज्जो है कि नहीं है। ये परवरदिगार ये मसलहत क्या है भाई, जहां सरदार है अंबिया है वहां फजीलत की एक आयत है, जहां कली सैयदा है वहां पूरा सूरा आ गया। मैं कभी मुसलमानों ने इस बात का गौर किया भाई
वही सूट करती है। अहले बैत को भी ऐसा ही समझते हो कि रिश्ता जोड़ के इनके फजीलत मिली है? नहीं, अगर अगर हर आयत में मेरा हबीब पैगंबर है और कहते हो आयत इसकी वजह से आई है तो लोग देखो हम अब पैगंबर ही को दरमियान से हटाए हैं। भाई अभी नहीं गौर किया, हम पैगंबर को बीच से हटाए रहे हैं और अब पांचवा पैगंबर को हटाकर ना कुरैश का कोई होगा
और नहीं ये ईजाद बंदा है या कुरान है, नहीं ये बुखारी है, है और नहीं ये काफी है। फिलहाल ये कुरान से कुरान की आयतों की तफसीर है। अल्लाह का कहना है इन्ना हाजा कान लकुम जज़ा व जज़ाहुम बिमा सबरू जन्ना, हमने जज़ा में इन्हें जन्नत दे दी। भाई याद रहे अता का मतलब भी देना, जज़ा का मतलब भी देना, मगर अता यह है कि हम अपनी तरफ से दें, कुछ मिले या ना मिले, लेकिन जज़ा में एक शर्त है, यह बदला है मजदूरी। जज़ा में शर्त है कि पहले कुछ मिले उसके रिटर्न में दिया जाए। दूसरी कैफियत में पढ़ता हूं, बहरहाल
مختلف مجمع ہے مختلف ہے یار مختلف کماتے ہیں لیکن ظاہر میں نے عرض کیا کہ یہاں پر کوئی حضرتیں نکالنے نہیں آیا ہوں ایک پیغام دے رہا ہوں کیونکہ پورے ہندوستان کے مختلف گوشوں سے لوگ آئے ہوئے ہیں تو اب اللہ نے جنت جگہ میں دے دیا میں تو جو بتا رہی ہوں تو جنت میں جتنا فاطمہ کا اتنا ہی جنتا کا اور عورتیں کا اتنا جنت کا ہے جو ہے بھائی ذہن پہنچا اللہ کہہ رہا ہے انہا ہوتا کر تو ہم نے آپ کو کوثر عطا کر دیا فصل لے نماز پڑھیے شکریہ ادا کیجیے بار بار قربانی دیجیے ان کرنے کا ہو رکھتا قربانی دینے کی کوثر کی قربانی سے گھبرائیے گا نہیں آپ کے دشمن کی نظر ختم ہو جائے گی آپ کی نہیں بھائی ہے کہ نہیں ہے اگر یہ عورت کوثر جو اللہ نے عطا کیا اگر یہ جنت کا جو ہے تو کتنا بدذوق ہے مسلمان کہ جو کنیز کو ارے جزا میں دے چکا ہے کوثر و جنت وہ آقا ہے کائنات کو عطا میں دے گا ارے کتنی توہین محمد کرو گے کوثر کی یہ اوقات نہیں ہے کہ وہ محمد کی عطا قرار پا جائے بھائی میرے ساتھ ہے کہ نہیں ہے کوثر کی وہ حیثیت نہیں ہے کہ جس کی پیشانی کی سلوٹوں میں بہنے والا پسینہ کوثروں سنسلی سے زیادہ چپا ہو معطر اور معمر ہو وہ کوثر وہ جنت ونت اس کے آگے کیا کرو یعنی دے تو مساکین مستحقین کو مگر زکات دینے کا جو حق نہ رہے
लफ्जों की गहराइयों में जाए तो तफसील में आकर वक्त जाए। ये मोहम्मद की ज़कात इल्म है, इन फकीरों के कटोरों में भिखारियों के कुरान की आयतें डाल दे, ये गनी हो जाए दीन के एतबार से। अरे मोहम्मद, आपको कुरान की जरूरत नहीं है कि मैं अदा करूं, इसलिए कि ये खामोश कुरान है, आप बोलता हुआ कुरान। क्या सुन रहे हैं भाई? उम्मतियों के सामने बयान हो रहा है सरकार रिसालत का। ऐ मेरे हबीब, आप मुख्तार नज़ूल कुरान नहीं है। ये कुरान क्या है? ये जसद पे रूह है, आप रूह हो जान कुरान है। ये कुरान अरज है, आप जौहर कुरान है। ये गुले बे शमीम है, आप शमीम व खुशबू कुरान है। ये कुरान कुछ नहीं है। अरे अगर आपके जुम्मे से लगना हो गए तो ये मेरी आयतें गूंजी ही रह जाती। जो आगे सुना दे बहरे इल्म अली, जो हजरत अली से मैं मुअज्जब के पैरा जिनको शौक और शौक शरावरी है, वह बहरे मकबाजे विलायत तो फजाइल अली में होता दमी करके मारिफ के वो लालिए आदाब लेके सफा पे उभरते हैं कि जो जीनत ताजे अकीदत बन जाते हैं। आइए तस्वीरों में देखा जाए। पूछे कुरान मजीद से देखो पैगंबर ने क्या मांगा? सूरह बकरा। अल्लाह अपने पैगंबर से कह रहा अब नजर तकल्लुबा वजह का फिर समा सारे वजह की तवज्जो, क्योंकि मेरे बयान का निचोड़ यही पर है। अब नजर तकल्लुबा वजह का फिर समा। अरे मेरे हबीब, हम मुसलसल देख रहे हैं आपके चेहरे का आसमानों में उतार चढ़ाओ। आप आसमानों में चेहरा उठा उठा के कुछ मांगना चाह रहे हैं। हम महरमे असरारे दिल, हम न जानेंगे कि आपके दिल की तमन्नाएं क्या है। हम ही दिल को देने वाले हैं, हम ही दिल में करवटे लेने वाली आरजुओं को भी पैदा करने वाले हैं। हम न होंगे आपके महरमे, आप तो कौन? हम मुसलसल देख रहे हैं कि आप आसमानों में चेहरा उठा उठा के कुछ घूम रहे हैं।
مدینے آئے، نماز ہوتی رہی، قبلہ وہی رہا، بیت المقدس قبلہ وہی رہا. ایک پرابلم آئی، پیغمبر جب مکے میں تھے بیت المقدس قبلہ تھا، مگر طریقہ پیغمبر کا ہر کتاب میں سیرت میں یہ لکھا ہے، سیرت کی کتاب میں، کہ جب پیغمبر مکے میں تھے بیت المقدس قبلہ تھا، مگر کعبہ چونکہ مکے میں ہے، پیغمبر جب بھی بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے کے لیے اکیلے یا صحابہ کے ساتھ آتے تھے، تو کعبے کے قریب ایسے اینگل پہ آ کے کھڑے ہوتے تھے کہ ان بیت المقدس اور ان کے بیچ میں کعبہ آ جائے. توجہ ہے، بیت المقدس کی طرف رخ کر کے کعبے کے ایسی جگہ پہ کھڑے ہوتے تھے کہ بیت المقدس اور ان کے درمیان میں کعبہ آ جائے، جبکہ کعبہ ابھی قبلہ نہیں ہے، مگر پیغمبر کعبے کی طرف رخ کرتے تھے، بیت المقدس کی طرف رخ ہے، کعبہ بیچ میں آ جائے، یعنی دونوں کوئنسائڈ کر جائے، دونوں ایک دوسرے کے سامنے آ جائے، یعنی دونوں قبلہ بن جائے. اب جب مدینے آئے، بہت توجہ، تو مدینے کی جو جغرافیائی کیفیت ہے، مدینے اور بیت المقدس جو اکرم اور مکے کی جغرافیائی جو کنڈیشن ہے، جو جغرافیائی پوزیشن ہے، وہ تقریباً ٹرائنگل کی جیسی ہے، مثلث کی جیسی، یعنی یہ کہ اگر بیت المقدس کی طرف کوئی رخ کرے تو کعبہ تقریباً پیچھے، توجہ بہت کیجیے، اس کا مزہ آئے گا. اگر بیت المقدس کی طرف رخ کرے تو کعبہ تقریباً پیچھے، اور اگر کعبے کی طرف رخ کرے تو بیت المقدس پیچھے ہو جائے گا، مگر قبلہ اب بھی بیت المقدس ہے، تو کعبے کو ہٹانا پڑا، یعنی کعبہ بہت دور ہے، 600 کلومیٹر دور، اور جو اینگل بن رہا ہے وہ ایسا کہ کعبہ پیچھے چھوٹا جا رہا ہے، قبلہ بدلا نہیں ہے. پیغمبر نماز بیت المقدس کی طرف پڑھ رہے ہیں کم سے کم 6 مہینے، مگر پیغمبر کے دل پر یہ کعبے کا فراق اتنا شاق اور گرا تھا کہ آسمانوں میں چہرہ اٹھا رہے تھے. اسی لیے خدا بند عالم نے کہا کہ تب نارا تکن لوگ بیٹھے کے سب سے سما، ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ آسمانوں میں دیکھ رہے ہیں، فلن اول لیم نے کہا قبلہ تم کر رہا ہم ان قریب آپ کے چہرے کو کعبے کی طرف گھمائے دے رہے ہیں جو آپ چاہتے ہیں. اپنا جیسا سایہ ڈھونڈ رہے ہو پیغمبر.
کعبے میں خصوصی دلچسپی کس لیے ہے؟ حقیقت میں یہ تحلیل نماز محمد ہے، ارے بتائیے تو یہ تحلیل نماز محمد ہے، حقیقت میں یہ تحلیل رکن حیات محمد ہے، اس لیے کہ محمد کا مشن اور مستقبل کعبے سے وابستہ ہونے والا ہے۔ اللہ نے کیا عطا دیا؟ ہر نبی کو اپنے کچھ نہ کچھ دیا، آدم کو صحیفے، شیر کو صحیفے، ادریس کو صحیفے، ابراہیم کو صحیفے، موسیٰ کو تورات، عیسیٰ کو انجیل، داؤد کو زبور، محمد کو قرآن فرقان، آیتوں کے تحفے، صحیفوں کے تحفے، کتابوں کے تحفے، مگر فرق ہے بھائی توجہ، سارے نبیوں میں اور سردار انبیاء میں فرق ہے، نبیوں کو کتابیں بلا بلا کے دی ہے، محمد کو قرآن جا کے نہیں لانا پڑا۔ بھائی وقت کا ٹینشن اگر ہو رہا ہے تو میں کیا کروں، اس لیے کہ میں تو جمعے کے وقت یہاں موجود ہوں، ایک سلوات اور محمد والے محمد خطیب شولہ مریم جناب سید قمر النام صاحب قبلہ جہنمی رونق افروز ممبر ہوں گے، اور اس افق سے پہلے ممبر سے ولایت علی کے وہ ستارے درخشاں بن کے چمکیں گے کہ جو ان کی شناخت ہے۔ ایک صلوات پر محمد وآل محمد۔ انتظامیہ کی رحمت نہیں ہے، رحمت ہے تھوڑی سی، رحمت ہو تھوڑا سا نزول رحمت ہو۔ چلیے ایک سلوات پڑھیے، سلوات بھی نزول رحمت ہے۔ آپ کے ساتھ توجہ چاہیے، میں توجہ کر رہا ہوں۔ اللہ نے اپنے ہر نبی کو کتابیں صحیح کے آیتوں کے تحفے دیے، عطائیں کی، اپنے حبیب کو بھی قرآن دیا، مگر ایک فرق ہے، پچھلے نبیوں کو بولا بولا کے دیا گیا، پیغمبر کو قرآن جا کے نہیں لانا پڑا۔ ایک مثال ورنہ وقت جائے گا، حضرت موسیٰ کی مثال لے لیجیے، الواح تورات موسیٰ کے گھر میں نہیں آئی ہے، موسیٰ کو جا کے لانا پڑا۔ دنیا کے قرآن سے ہے یہ، انجام بندہ نہیں ہے دنیا، یہ آپ یہ بنیاد تشیع ہے، سمجھیے۔ اسلام کو سب مانتے ہیں، اللہ اسلام کا حساب نہیں لے گا، اللہ اس راستے کا حساب لے گا جس کے کہنے سے مانا معتبر تھا کہ نہیں، میں توجہ ہے کہ نہیں ہے، ورنہ اسلام تو سبھی مانتے ہیں۔ پھر جو ہمارے سماج میں بہت سے ایسے ہیں کہ جن کی آواز اسلامی مگر مسلم نہیں، کہ یہی ہے اہل آل محمد، کہ آل محمد سے بغاوت کر کے محبت آپ سے کریں گے، اداؤں کی نقالی کسی اور کی کریں گے۔ مریں گے کسی کی اداؤں پر، ایک سلام پر محمد والے گا۔ توجہ کا طالب، اس ممبر میں بیٹھنے والا ہر ایک معتبر نہیں ہوتا، میں بھی نہیں کہتا کہ میں بڑا معتبر ہوں، اتنا یاد رہا ہے کہ مولا تو مولوی سے نہ پہچاننا، ارے مولوی تو مولا سے پہچاننا۔
शरीयत की कोई जरूरत ही नहीं है, पहचान शरीयत और पाबंदी की कौमत रात की जरूरत ही नहीं है, चाहे उस किस्म के अहमक हो और चाहे वो हो मौलवी जो मदरसों के हौजों से निकल के जाता है और फजाइले अली को समझता है कि इससे बेअमली बढ़ेगी, इससे बड़ा अहमक कौन है कि फजाइले अली से बेअमली बढ़ेगी। एक मेरा याद रखिए, काबिले इज्जत कौन है याद है, काबिले इज्जत कौन है, इंसान तो अशरफुल मखलूकात है, अल्लाह ने सूरज चांद सितारे की भी कसम खाई है मगर एक न एक शब्द लगा के खाई है, बैठे और किया आपने एक न एक शब्द लगा के खाई है, वह शमसे वजुहा वह कमर दाखला सूरज और उसकी शबाब की कसम चांद की कसम, इस हालत में जब सूरज के पीछे पीछे मिला हुआ चला जा रहा हो भाई बेदार है कि नहीं है, तवज्जो सूरज आ गया लाहौ के मुंह में मवा एक नजूम वही नहुल कदम लौटा अमून आदि नहुल कुरान करी की किताब मखलूम लाए मत तो हुए लम का हरोल, अल्लाह कहता मैं कसम खाता हूं चाहे कि सितारों की कसम नहीं सितारों की जगहों की कसम नहीं हो गया, सितारे की कसम अल्लाह सितारों की खाता तो हर सितारा मोहतरम होता। हाय हाय अब बेदेर नहीं पहुंचा भाई, यही तो हदीस है कि असाबी का नजूम हमारे तमाम असाब सितारों के जैसे हैं, चलो है मानना लेकिन कहां हर सितारा अल्लाह की नजर में काबिले इज्जत है, अगर हर सितारा काबिले इज्जत होता तो अल्लाह सितारों की कसम खाता, सितारों की कसम ना खाकर मवाए नजूम सितारों की जगहों की कसम खा के बता दिया कि जो सितारा अहले बैत के आगे अपनी जगह पे आकर खड़ा है वो गायब होगा, जो अपनी जगह छोड़ दे बता दिया इंसान। और आन की आयतें आपको
की गहरी तारीखियों के गिलाफ में लिपटा हुआ और आने इस मदद को वजू में पाकना सहारा लेने गया। एक जुमला और हमें रह जाइएगा, जो कुरान लेने न गया वो सहरा की माँ खदीजा को उसके घर से जाके लेने गया। सुकून की है कुछ बातें है कि नहीं है? जो कुरान लेने न गया वो मादरे सिद्दीक़ा कुबरा फातिमा